अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रिदा व्लॉग। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। तो व्लॉग को स्टार्ट करने से पहले मेरी वही रिक्वेस्ट कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा मेरा आज का व्लॉग। तो आज के व्लॉग में आपको मिलेगी दावत जो पेंडिंग में पड़ी हुई थी ईद की, और ईद के बाद अभी हुआ मौका आया तो अब मैंने की दावत। और किसकी की दावत और क्या क्या बनाया तो आगे चल के आपको सब कुछ यहाँ देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले तो मैंने जी एक बड़ा सा पैकेट गोश्त का बना के रखा हुआ था कढ़ाई गोश्त बनाने के लिए, तो वो मैंने रखा आग पे, बस उसको मैंने चढ़ा दिया जैसे मैं नॉर्मल बनाती हूँ। आपने देखा होगा कि आजकल तो बहुत ज़्यादा ही बन रहा है। तो साथ में फिर मैंने कहा मैं बना दूँ फ्रूट कस्टर्ड, और यहाँ पे मैं फिर फ्रूट कस्टर्ड बना रही थी। और मैंने डाला है जी ऑल पर्पस वाला दूध। और पिछले व्लॉग में तो मैं बहुत ज़्यादा सैड थी, यकीन माने बहुत वो दुख होता है ना कि हम इतनी मेहनत करें और व्लॉग बनाएं, टाइम निकालें। आपको पता है ना, एक हाउस वाइफ के लिए बच्चों के साथ, हस्बैंड के साथ, अपने घर के साथ व्लॉग बनाना भी बहुत मुश्किल है। फिर उस पर एडिटिंग करना, वॉइस ओवर करना, और मेरी तो बच्ची भी अभी बहुत छोटी है, बहुत टाइम लेती है। तो इतनी मेहनत के बावजूद भी अगर आपको व्यूज़ ना मिलें, आपको लाइक ना मिलें, तो दिल तो खैर उदास होता है ना इंसान का। तो बहुत मैं दुखी थी। तो फिर मैंने कहा है कि नहीं यार, दुखी नहीं होना, बस अल्लाह पे भरोसा करना है और हिम्मत रख और शुरू हो जा। तो फिर से मैं वही ताज़ा दम अल्हम्दुलिल्लाह से, क्योंकि बस औरतें ना, बस मुझे कल ऐसे लग रहा था कि हम औरतें चाहे जितनी भी कोशिश कर लेना, हम नहीं आगे बढ़ सकती। यानी जैसे एक हमारा माइंड होता है कि हम आगे बढ़ लें, कुछ कर लें, तो नहीं, मुझे लग रहा था मुश्किल है भाई, नहीं हो सकता। लेकिन आज फिर ज़ाहिर बात है, आज फिर नई ताज़ा दम है, फिर बंदा अपने आप को समझाता है कि नहीं यार, कोशिश तो करना, मेहनत तो कर यार, मेहनत में अज़मत है, तो क्या पता अल्लाह तुझे कामयाबी दे दे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह पाक मुझे ज़रूर कामयाबी देगा। तो फिर से मैंने स्टार्ट कर दिया। और आज जी था भी संडे, और मेरी हेल्पर भी नहीं आती संडे को, तो आपको पता है हेल्पर भी नहीं आती। तो ख़ुद ही मैंने बस अचानक ही मेरा प्रोग्राम बना है, मैंने कहा आज संडे है और आज ही मैं दावत कर लूँ, क्योंकि फिर ऑफिस टाइम में फिर मुश्किल हो जाता है। तो आज रिलैक्स होके बंदा उठा भी है लेट, तो बस अचानक मैंने प्रोग्राम बना लिया है। और फिर जी मैंने जल्दी से सालन भी ऊपर कढ़ाई भी रख दी थी बनने के लिए, और कस्टर्ड भी मैंने बना के ठंडी करने के लिए मैंने इसको रख दिया था। और ज़्यादा ही ठंडी हो गई थी, तब फिर मैंने कहा दरमियान में मैं झाड़ू शाड़ू लगा लूँ, पोछा शोचा और डस्टिंग वगैरह कर लूँ। तो वो मैंने फिर उसके बाद की। और यहाँ पे मैंने अब उसके बाद सफाई के बाद मैंने कहा चलो अब मैं इनको तय लगा के फ्रिज में रख दूँ। तो यहाँ पे मैंने ना आड़ू और काटे हुए थे आम, और उनको मैंने छोटे छोटे पीस में कट किया, और सबसे पहले मैंने इनकी तय लगाई है, और फिर ऊपर मैंने कस्टर्ड डाला है, और फिर ऊपर आड़ू और ये फ्रूट डाल के फिर ऊपर कस्टर्ड डाल दूँगी। तो बहुत मज़े की कस्टर्ड बन गई थी। और मेरी ये है कि मैंने इसको ज़्यादा देर रख दिया था, ऊपर मैंने रख दिया था, मैंने कहा थोड़ी सी ठंडी हो जाए, गर्मी है बहुत ज़्यादा, तो मेरी थोड़ी ज़्यादा सख्त हो गई थी। वैसे ये ना पतली पतली हो तो ज़्यादा वो अच्छी लगती है, लेकिन मेरी भी बहुत मज़े की बनी थी, क्योंकि गर्मी है ना, आपको पता है जैसे ही थोड़ी देर इसको रखो तो ये मेल्ट होना शुरू हो जाती है। लेकिन ये है कि जब मैं इसको ये बना रही थी ना, इसको क्या कहते हैं, यानी तय लगा रही थी, तब ये थोड़ी सी मुझे थिक सी लग रही थी, और कहीं से ज़्यादा ठंडी और इस तरह वो हो गई थी। लेकिन बाद में ना खाने के टाइम ना बहुत अच्छी हो गई थी। और आपको पता है ना, मीठी चीज़ें अब इतनी खाई नहीं जाती। बस ये है कि इसमें जब ये चीज़ें मिक्स हो जाए ना, तो फिर मज़े का टेस्ट बन जाता है। फिर वो एक चीज़ फुल प्रॉपर आपको कस्टर्ड नहीं मिलती, उसमें फ्रूट और ये चीज़ें हो जाती हैं। तो बहुत यानी बहुत मज़े की बनी थी, सबको बहुत अच्छी लगी थी। और माशाल्लाह बाउल भर के मैंने बनाया था, हालांकि मुझे लग रहा था कि कोई भी नहीं खाएगा, बच जाएगी, लेकिन ये है कि नहीं बची थी अल्हम्दुलिल्लाह से। सब ने बड़े शौक़ से खाई थी, सारी ख़त्म हो गई थी। तो यहाँ पे फिर मैंने कहा जी सैलड बना लूँ, और तीन मैंने कहा प्लेटें बना लेती हूँ। वैसे मेहमान तो मेरे इतने ज़्यादा नहीं थे, दावत जिनकी थी 2 ही बंदे थे,
لیکن پھر وہ آسانی ہو جاتی ہے نا، یعنی 3 پلیٹیں اگر سب کے آگے پھر آ جاتی ہیں۔ تو یہاں پہ میں نے یہ ٹین بھی نکالا ہوا تھا پائن ایپل والا، میں نے کہا تھا یہ بھی میں ڈال دوں گی کسٹرڈ کے اوپر، لیکن میرے تو ذہن سے ہی نکل گیا، مجھے بھول ہی گیا، تو پھر میں نے اس کو چھوڑ دیا۔ میں نے کہا چلو لاسٹ ٹائم میں اوپر ڈال دوں گی، تب بھی مجھے پھر بھول ہی گیا تھا۔ تو خیر یہاں پہ چاول بھی امی نے بنا لیے تھے، اور چاول رائس جو تھے امی نے بنائے تھے، اور جو کڑھائی گوشت تھا وہ بھی میں نے بنایا، اور فروٹ کسٹرڈ بھی میں نے بنایا ہے، اور ریت سلاد سب کچھ وہ بھی میں نے ہی کیا تھا، کیونکہ پھر درمیان میں جب میں جھاڑو لگا رہی تھی تب امی نے کہا کہ میں چلو رائس بنا لیتی ہوں، اور ویسے بھی زیادہ تر امی ہی رائس بناتی ہے۔ تو خیر پھر جی یہ میں نے کہا چلو میں برتن شرتن نکال دوں اور ان کو صاف کر دوں، اور پھر میں نے برتن کو صاف کیا، اور ردا پھر شروع ہو گئی تھی۔ ردا کہتی ہے میں کرتی ہوں، تو بچوں کے ساتھ ظاہری بات ہے مشکل تو ہو جاتا ہے، لیکن یہ ہے کہ تھوڑا بہت ان کو بھی عادت بھی ہو، کرنا بھی چاہیے۔ ویسے بچیوں کو تو مست ہے، اور اگر ہم خود ان کو یہ چھوٹے چھوٹے کام کروائیں نا تو یہ بڑے خوش ہو کے کر لیتی ہیں، اور پھر ان کو اس طرح آہستہ آہستہ عادت بھی پڑ جاتی ہے۔ تو یہاں پہ برتن بھی میں نے سارے صاف کر رہی تھی، ویسے صاف ہی ہوتے ہیں ہر ٹائم جو یوز ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ ماشاءاللہ سے میرا کڑھائی گوشت بھی بن گیا تھا، اور میں نے بنایا تھا صرف کالی مرچوں والا اور سبز مرچوں والا، میں نے اس کے اندر کوئی بھی ریڈ مرچ نہیں ڈالی تھی، بس ٹماٹر اس میں نے زیادہ ڈالے تھے جس کی وجہ سے وہ ریڈنیس آ رہی تھی، ویسے میں نے اس میں اور کچھ بھی نہیں ڈالا تھا، ٹماٹر اور پیاز ہی ڈالے تھے، ادرک لہسن وغیرہ، مرچیں شرچیں میں نے اس کے اندر نہیں ڈالی۔ تو یہاں پہ پھر میں نے جی اس کے اندر سبز مرچیں کاٹ کے ڈال دی ہیں، اور اب اس کے اندر میں کالی مرچیں بھی ڈال دوں گی، اور پھر میں اس کو نا ہلکی آنچ پہ کھڑا کر دوں گی، کیونکہ ابھی ان کو آنے میں تھوڑا سا ٹائم تھا۔ اور ہم کس کی دعوت کر رہے تھے؟ ہم جی اسوا کی دعوت کر رہے تھے، اسوا کی مما پاپا کی، کیونکہ اسوا کے جو مما پاپا ہیں وہ میرے کزن بھی ہیں، اور میرے ماشاءاللہ سے دیور اور دیورانی بھی ہیں، تو ان کی دعوت تھی، اور 2 ہی بندے تھے، وہ اسوا کی مما اور اسوا کے پاپا، اور اسوا تو بہت چھوٹی ہے، اور ردا کی دادو تو گئی ہوئی ہیں اپنی بیٹی کے پاس، جب سے میری دادو کی ڈیتھ ہوئی ہیں تو وہ پھر واپس آئی ہیں تو ان کے پاس ہے، تو وہ نہیں تھی، ان کی بھی کرنی تھی سب کی مل کی، لیکن بس جن کی قسمت میں ہو۔ پھر میں نے کہا گوشت ختم ہو جائے گا میرا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے نا میرا تو بچوں والا گھر ہے، اور جلدی ہی یہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو خیر اسوا لوگوں کی دعوت تھی، اور یہاں پہ سب نے ماشاءاللہ کھانا شانا کھا لیا تھا، اور برتن بھی خیر میرے اتنے زیادہ گندے نہیں ہوئے تھے، کم ہی گندے ہوئے تھے، اور کھانا بھی ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ نے برکت ڈالی، اور کڑھائی گوشت بھی سب نے بہت پسند کیا، اور میں نے جلدی رائتہ بھی بنا لیا تھا، کیونکہ دہی میری تھوڑی سی لیٹ تھی، اور میں کوئی آپ کو جو سرو کرنے لگی ہوں کوئی ویڈیو نہیں بنائی، کیونکہ جلدی بس وہ آئے ہیں تو گرم ہم نے جلدی روٹی بنا لی اور پھر کھانا لگا دیا، تو اس ٹائم آپ کو پتہ نا تھوڑا مشکل ہو جاتی ہے ویڈیو بنانا، جلدی کرنا۔ اگر کوئی اور تو بنا رہا ہو تو پھر تو ایزی ہوتا ہے، لیکن اگر آپ خود بنا رہے ہو تو پھر آپ نے مہمانوں کو بھی ٹائم دینا ہے، چیزوں کو بھی، تو پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ تو درمیان والا میں نے کوئی کلپ شوٹ نہیں کیا، تو پھر اس کے بعد جی وہ چلے گئے تھے 4-5 بجے تک، صحیح گپ شپ لگائی، اور پھر اس کے بعد اب جی میں چائے بنا رہی تھی، اور بس جی یہاں تک تھا میرا آج کے ولاگ۔ اللہ حافظ۔